अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत। मेरे अज़ीज़ भाइयों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, मैंने कल भी मौत के टॉपिक पर थोड़ी सी बात की थी। आज भी हम मौत के टॉपिक पर थोड़ी सी बात करना चाहते हैं। क्या कभी आपने सोचा है जुमा क्यों आता है? मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, कभी सोचा है जुमा क्यों आता है? अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा इकराम को जमा करते थे। गांव से दूर दराज से लोग आते थे, कबीले के लोग आते थे, जुमे के दिन जमा होते थे और उसको गोया की छोटी ईद समझते थे। अल्लाह के नबी वाज और नसीहत करते थे, हफ्ते भर की आई हुई वही को बताते थे। जुमा इसलिए आता है मेरे अजीज़ दोस्तों, मौत की याद दिलाने के लिए। जो जुमे के दिन हम अरकान करते हैं वही मौत के साथ हमारे साथ होने वाला है। जुमे के दिन हम अपने कपड़े अपने कमरे से निकलते हैं, गुसल खाने की कुंडी खोलते हैं, गुसल खाने के अंदर जाते हैं और टोटी खोलते हैं और अपने कपड़े अपने हाथ से उतारते हैं, बनियान अपने हाथ से उतारते हैं, पैजामा पैंट तहमद जो पहने होते हैं अपने हाथ से उतारते हैं, खूंटी पे टांगते हैं और फिर पानी डालते हैं, साबुन लगाते हैं और मलते हैं और उसके बाद जब नहा चुकते हैं उसके बाद मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बुज़ुर्गों, एक तौलिया से जिस्म को साफ़ करते हैं, फिर अच्छे कपड़े पहनकर बाहर आ जाते हैं। ये हमको ये याद दिलाया जा रहा है कि ए इंसान, तुम धोखे में ना रहो। अगर आपकी मौत घर पर आई, आपकी मौत ख़ानदान के बीच में आई, आपकी मौत घर के रिश्तेदारों में पास आई, तो लोग आपके साथ ही करेंगे कि जिस तरह आप नहाए थे, मौत याद दिला रही है एक दिन ऐसा आने वाला है। वही गुसल खाना होगा, वही खूंटी होगी, वही बाल्टी होगी, वही डोंगा होगा, वही पानी होगी, वही साबुन होगा, पर इंसान लगा नहीं पाएगा, इंसान उतार नहीं पाएगा, बटन खोल नहीं पाएगा, चैन खोल नहीं पाएगा, हुक खोल नहीं पाएगा, तो लोग कैंची से काट देते हैं। मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, मैंने तो बहुत सारे लोगों को नहलाया है, बाद लोगों को नहलाते नहलाते रोना आ गया जिनकी हड्डियां निकल गई थी एक्सीडेंट की वजह से। अल्लाह अकबर। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा बारिक ली फिल मौत व फीमा बादल मौत। मेरे अजीज़ों, दोस्तों, ये दुआ याद कर लीजिए, हर नमाज में इस दुआ को याद कीजिए, अल्लाहुम्मा बारिक ली फिल मौत व फीमा बादल मौत। ए अल्लाह, मेरी मौत में बरकत अता फरमा। मेरी मौत में बरकत ये है कि हम एड़िया ना लगड़े, हम चरपाई पे ज़्यादा दिन ना पड़े रहें, आसानी के साथ कलमे के साथ हमारी रूह परवास हो जाए। और अल्लाह बारिक लिल मौत व फीमा बादल मौत, जब हम कब्र के अंदर पहुँचें तो जो मुनकिर नकीर हैं और वो हमारा हिसाब किताब आसानी से ले लें। मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बुजुर्गों, जुमा हमको याद दिलाता है कि दुनिया की महबूब तरीन चीज़ों से दिल हटाकर, बिल्डिंगों से दिल हटाकर, गाड़ियों से दिल हटाकर कुरान की तरफ, इस्लाम की तरफ, सुन्नत की तरफ, मौत की तरफ अपने दिल को मायल रखिए, लगाइए। सहाबा इकराम में से हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब किसी कब्र को देखते थे बहुत रोते थे। बाद सहाबा ने पूछा, आप जहन्नम की तस्करे से और तमाम तस्करे से नहीं रोते हैं और कब्र को देखते हैं तो रोते हैं? और जवाब देते थे, सहाबी रसूल हो के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था उस्मान के बारे में बहुत शर्मीले हैं कि फरिश्ते हट जाते हैं जब ये कब्र बदलते हैं। उस्मान कहते हैं जब कब्र की मंजिल पहली मंजिल है, मेरे अजीज़ों, कब्र की मंजिल पहली मंजिल है, इस मंजिल में जो कामयाब हो गया आखिरत में भी वो कामयाब हो गया, आखिरत में कामयाब हो गया। इसलिए मैं रोता हूँ कि मैं पहली मंजिल में कामयाब हो जाऊँ और आखिरत तक इंशाअल्लाह कामयाब। तो मैं आपसे दरख्वास्त है, अगर अभी तक गाफिल रहे हैं, जुमे से जुमे तक आप गाफिल रहे हैं, आप अगले जुमे को आप जाइएगा नहाने, कपड़े उतारने, साबुन लगाने, फिर तौलिया से सुखाने, तो याद कीजिएगा एक दिन ऐसा आएगा कि लोग हमको अपनी चरपाई से उठाकर तख्त पे लिटा लेंगे, कपड़े उतारेंगे, नारा खोलेंगे, बटन खोलेंगे, हुक खोलेंगे, चैन खोलेंगे, बनियान उतारेंगे, नेकर उतारेंगे और हम होंगे, हम सब कुछ मेरा, मगर हम नहीं कर पाएंगे।
ہمارا گھر ہوگا، اپنے گھر سے باہر نہیں آئیں گے. وہی مسجد جس میں 5 وقت کی نماز ہم پڑھتے تھے، ہم 5 وقت کی نماز نہیں پڑھ پائیں گے. باہر ہم کو رکھا جائے گا، باہر میری نماز جنازہ ہوگی، باہر ہم لوگ پڑھیں گے. لوگ اس کی تیاری کیجیے، اللہ سے دعا کیجیے. اس لیے کہ حالات ایسے ہیں، ہندوستان کے کتنے شہروں میں بارش ہو رہی، کتنے مکان، میں نے پرسوں دیکھا ایک مکان جس کی تیسری منزل کے وہ پاڑ بھی نہیں کھلا تھا، تینوں منزل زمین بوس ہو گئی. میں نے دیکھا ایک آدمی کی کانپور میں ایک نالے کے اندر ہیرو ہانڈا چلی گئی. میرے عزیز دوستوں، حادثات بتا کے نہیں آتے، تکلیف بتا کے نہیں آتی، موت بتا کے نہیں آتی، خوشیاں اس کے برعکس بتا کے آتی ہیں. آپ سے میری درخواست ہے، آپ نے موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق نصیب فرمائیے. اللہ سے دعا کیجیے اللہ تعالی ہمیں بھی، آپ کو بھی موت سے پہلے موت کی تیاری کی توفیق نصیب فرمائے. دعا کر لیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ من ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دیجیے، نیک بنا دیجیے. جن کی نیک تمنائیں خواہشیں ہیں اللہ اسے پوری فرما دیجیے. اللہ جن کا انٹرویو ہے اللہ انہیں کامیابی عطا فرما دیجیے. جنہوں نے امتحان دیا ہے اللہ ان کو کامیابی نصیب فرما دیجیے. بیماروں کو شفا نصیب فرما دیجیے، کمزوروں کو طاقت نصیب فرما دیجیے، بوڑھوں کو ہمت نصیب فرما دیجیے. بے یار مددگاروں کو مدد فرما دیجیے، رحم فرما دیجیے، کرم فرما دیجیے. اے اللہ جن کے ماں باپ دنیا سے رخصت ہو گئے ان کی مغفرت فرما دیجیے. جن کے ماں باپ میں سے کوئی ایک بھی چلا گیا ہے اس کی مغفرت فرما دیجیے. زندہ ہیں تو ان کی اولادوں کو ان کی خدمت کی توفیق نصیب فرما دیجیے. رحم کرم کا ایک ساتھ رہنے کی توفیق نصیب فرما دیجیے. 5 وقت کا نمازی بنا دیجیے، دیندار بنا دیجیے، اسلام پر چلنے والا بنا دیجیے. رحم کرم کا معاملہ عطا فرما دیجیے. اس بستی کے اندر اسلام کی ہوا، ایمان کی ہوا، قرآن کی ہوا اللہ چلا دیجیے. اے اللہ شرک بدعت سے اس بستی کو، اس محلے کو پاک فرما دیجیے. اے اللہ جس طرح اللہ کے نبی نے جھنڈا لہرایا تھا، اے اللہ اس بستی کے اندر بھی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جھنڈا ہر گھر میں بلند ہو، قرآن پڑھنے کی صدائیں بلند ہوں، نماز پڑھنے کی مسجدوں میں لوگ جمع ہوں اور گھروں میں عورتیں جمع ہوں. اے اللہ سب لوگوں کی خاص نیک اور اچھی خواہشوں کو پورا فرما دیجیے. جو مانگا عطا فرما دیجیے، جو مانگنے سے رہ گیا آپ جاننے والے اسے عطا فرما دیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. لا الہ الا اللہ.